TNN TV की बैनुल-अक़वामी खबरों के साथ मैं हूं बुशरा खान। टोरंटो में जॉन टोरी मेयर के ओहदे से इस्तीफे के ऐलान के बाद कंजर्वेटिव सियासी मुंतज़मीन की जानिब से मुमकिन उम्मीदवारों के नाम सामने आना शुरू हो गए हैं। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। टोरंटो में जॉन टोरी मेयर के ओहदे से इस्तीफे के ऐलान के बाद कंजर्वेटिव सियासी मुंतज़मीन की जानिब से मुमकिन उम्मीदवारों के नाम सामने आना शुरू हो गए हैं। ऑन्टेरियो पीसीज और फेडरल कंजर्वेटिव दोनों से ताल्लुक़ रखने वाले एक सीनियर सियासी मुंतजिम ने कहा है, हम इस बात को यकीनी बनाएंगे कि मरकज से सिर्फ एक काबिल एतबार उम्मीदवार को सामने लाएं। मुंतजिम ने कहा कि क़दामत पसंदों के दरमियान तशवीश ये है कि बाएं बाजू का उम्मीदवार मेयर बन सकता है अगर दाएं बाजू के मुताबिक उम्मीदवार वोट तकसीम करते हैं। अगरचा मेयर के उम्मीदवार किसी सियासी पार्टी के बैनर के नीचे नहीं चलते हैं, लेकिन ज्यादातर हाई प्रोफाइल उम्मीदवारों के सूबाई या वफाकी जमातों से रवाबित होते हैं या इंतखाबी मुहिम के मुंतजमीन पर इन्हिसार करते हैं जिन्होंने पार्टी के बैक रूम में काम किया है। वाज़ेह रहे कि टोरंटो के मेयर जॉन टोरी ने ऐलान किया कि वो एक साबिक अमले के साथ ताल्लुकात का एतराफ़ करने के बाद अपने ओहदे से सबकदोश हो जाएंगे। जॉन टोरी ने हाल ही में टोरंटो के मेयर की हैसियत से तीसरी मुद्दत का आगाज़ किया था। जॉन टोरी ने सिटी हॉल में एक मुख्तसर बयान के दौरान कहा कि वबाई मर्ज के दौरान मैंने अपने दफ्तर में एक मुलाजिम के साथ इस तरह से रिश्ता इस्तवार किया जो इन मयारात पर पूरा नहीं उतरता जिस पर मैं खुद को मेयर और एक खानदानी आदमी के तौर पर रखता हूँ। टोरी ने कहा कि ताल्लुकात इस साल के शुरू में बाहमी रजामंदी से ख़त्म हुए। कनाडा और अमेरिका ने मुश्तरका कार्रवाई करते हुए एक नाकाबिल शनाख्त शय को अलास्का की सरहद के करीब योकोन के इलाके में मार गिराया। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कैनेडियन वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो ने कहा कि टीमें हफ्ते के रोज योकोन के ऊपर मारी गई एक चीज को तलाश और तज्जिया करने के लिए काम कर रही हैं, जबकि इतवार को एक और नामालूम चीज को अमरीकी फौज ने हॉरन झील पर तबाह कर दिया था। इससे कबल कैनेडियन वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो ने अपने ट्वीट में लिखा कि मैंने कनाडा की फिजाई हदूद की खिलाफ वर्जी करने वाली एक नामालूम चीज को मार गिराने का हुक्म दिया, जिसके बाद अमरीकी और कैनेडियन तैयारों ने मुश्तरका तौर पर ऑपरेशन करते हुए योकोन के ऊपर उड़ती शय को मार गिराया। ट्रूडो का पाने बयान में कहना था कि कैनेडियनों की हिफाजत हमारी नंबर 1 तरजीह है, इसलिए मैंने एतराज को गोली मारने का फैसला किया। ये सिविल एविएशन के लिए खतरा और कैनेडियंस के लिए एक मुमकिन खतरा था। मीडिया रिपोर्ट में कहा गया कि वफाकी हुकूमत को सबसे पहले जुमे की रात को इस ऑब्जेक्ट के बारे में आगाह किया गया था जब वो अलास्का से सफर कर रही थी। ट्रूडो ने हुक्म दिया कि जो भी मुल्क इसके करीब पहले पहुंचे इसे मार गिराए, जिस अमरीकी F-22 तैयारे ने मार गिराया। ट्रूडो ने इतवार के रोज ऑब्जेक्ट की नौयत के बारे में कोई इजाफी तफसीलात शेयर नहीं की, सिर्फ इतना कहा कि टीमें जमीन पर हैं, इस चीज को तलाश करने और उसका तज्जिया करने के लिए काम कर रही हैं। कैनेडियन वजीर दिफा अनीता आनंद का कहना था कि ये शय इस माह के शुरू में जनूबी कैरोलिना में तबाह होने वाले से मुमकिन तौर पर मिलती जुलती थी, हालांकि यकीनी तौर पर कहना कबल अज़ वक्त है। वाज़ेह रहे कि अमरीका ने एक हफ्ते के दौरान चौथी बार नाकाबिल शनाख्त ऑब्जेक्ट को मार गिराया है। कुछ दिन कबल अमरीका ने अपने फिजाई हदूद में एक मुश्तबा चीनी जासूस गुब्बारे को मार गिराया था, जिसके बाद अमरीका और चीन में सिफारती तनाव बढ़ गया है। कनाडा के वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो का कहना है कि वो कनाडा के इमिग्रेशन सिस्टम पर जोर दे रहे हैं कि वो वीज़े की दरख्वास्तों पर कार्रवाई के लिए अपने तरीक़ाकार को आसान करे। मजीद अहवाल इस रिपोर्ट में। कनाडा के वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो का कहना है कि वो कनाडा के इमिग्रेशन सिस्टम पर जोर दे रहे हैं कि वो वीज़ा की दरख्वास्तों पर कार्रवाई के लिए अपने नुक्ता नज़र को नरम करे और ज़ायरीन के उनके करीब मुद्दती वीज़ों से ज़्यादा क़याम करने के खतरे पर कम तवज्जो दें। ट्रूडो ने कहा कि हम आर्जी वीज़ों के बारे में भी बेहतर काम करने की कोशिश कर रहे हैं। उन्होंने दलील देते हुए कहा कि दरख्वास्त दहंदगान के लिए इमिग्रेशन हुक्काम को वीज़ा देने के लिए कायल करना आसान है अगर उनके पास अच्छी नौकरी, घर और घर में अच्छी हैसियत है। दूसरी तरफ वो लोग जो खानदानी वजूहात की बिना पर कनाडा में रहने के लिए पुरजोर हौसला अफजाई करते हैं, हुक्काम उसे ज्यादा कयाम के इम्कान के तौर पर देख सकते हैं। एक बैनुल-अक़वामी तालिब इल्म ने बताया कि वो 7 माह से अस्पताल में दाखिल थे और खुद को अलग थलग महसूस करते थे। उसने वजीर आजम को बताया कि उसकी वालदा ने उनसे मिलने के लिए 2 मरतबा वीजा हासिल करने की कोशिश की, लेकिन दोनों दरख्वास्तें मुस्तरद कर दी गई। ट्रूडो ने जवाब दिया कि कैनेडियंस के लिए अपने इमिग्रेशन सिस्टम की दयानतदारी पर यकीन रखना बहुत ज़रूरी है, लेकिन उसने ये भी तजवीज़ किया कि उसने इमिग्रेशन
ریفیوجیز اور سٹیزن شپ کینیڈا سے کہا تھا کہ وہ ویزا جاری کرتے وقت کم دفاعی انداز اختیار کریں۔ ٹروڈو نے کہا کہ ہمارے امیگریشن منسٹر شان فریزر امیگریشن کو دیکھنے کے انداز کو تبدیل کرنے اور اس بات کو یقینی بنانے کے لیے بہت محنت کر رہے ہیں کہ ہم لوگوں کو اندر لا رہے ہیں۔ ٹروڈو نے مزید کہا کہ وفاقی امیگریشن سسٹم کو کینیڈا کی طرف سے لیبر خلا کو پور کرنے کی ضرورت اور بیرون ملک متعدد بحرانوں کی وجہ سے چیلنج کیا گیا ہے، جس کی وجہ سے لوگ اپنے گھروں سے بھاگ رہے ہیں۔ ایک اینٹی امیگریشن پارٹی کو کینیڈا میں کامیاب ہونے میں مشکل پیش آئے گی کیونکہ بہت سے کینیڈین سمجھتے ہیں کہ یہ کتنا اہم ہے۔ ٹروڈو نے کہا ہمیں اس حقیقت کی حفاظت کرنے کی ضرورت ہے کہ کینیڈین امیگریشن کے حامی ہیں۔ چین نے کہا ہے کہ امریکہ نے فضائی حدود کی خلاف ورزی کرتے ہوئے گزشتہ ایک برس کے دوران 10 سے زائد غبارے بھیج کر ان کی قومی سلامتی کو خطرے میں ڈالا۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ چین نے کہا ہے کہ امریکہ نے فضائی حدود کی خلاف ورزی کرتے ہوئے گزشتہ ایک برس کے دوران 10 سے زائد غبارے بھیج کر ان کی قومی سلامتی کو خطرے میں ڈالا۔ خیال رہے کہ چین کا یہ دعویٰ اس وقت سامنے آیا ہے جب امریکہ نے 4 فروری کو جنوبی کیرولائنا کے ساحل پر ایک چینی جاسوسی غبارے کو مار گرایا اور کل اور آج کینیڈا کی فضاؤں میں پرواز کرنے والے 2 مشکوک شے کو بھی نشانہ بنایا گیا۔ چین کے وزارت خارجہ کے ترجمان وانگ ونبین نے بیجنگ میں ہفتہ وار نیوز بریفنگ میں کہا کہ یہ پوچھے جانے پر کہ چین نے اپنی فضائی حدود میں اس طرح کی دراندازی کا کیا جواب دیا تو ترجمان نے جواب دیا کہ ہمارا رد عمل ذمہ دارانہ اور پیشہ ورانہ تھا۔ چین کی وزارت خارجہ کے ترجمان نے غباروں سے متعلق مزید وضاحت نہیں دی کہ یہ کس نوعیت کے تھے اور کن مقاصد کے لیے بھیجے گئے تھے اور کیا چین نے سفارتی سطح پر اس پر آواز اٹھائی تھی۔ تاحال امریکہ کی جانب سے چین کے اس الزام پر کوئی رد عمل سامنے نہیں آیا ہے۔ ابھی یہ واضح نہیں کہ کینیڈا کی فضاؤں میں پرواز کرنے والی یہ مشکوک شے کیا تھی، تاہم امریکہ اور کینیڈا نے اس مشکوک شے کا الزام بھی چین پر عائد کیا ہے۔ کینیڈا پر اڑنے والی مشکوک شے کو بھی امریکی طیاروں نے مار گرایا تھا۔ اس طرح ایک ہفتے کے دوران امریکہ نے 2 غباروں اور 2 مشکوک شے کو فضا میں تباہ کیا ہے۔ کینیڈا میں تباہ کی جانے والی مشکوک شے کے ملبے سے اس کی نوعیت کا جائزہ لیا جا رہا ہے، تاہم ابھی تعین نہیں ہو سکا ہے۔ یاد رہے کہ 4 فروری کو امریکی طیاروں نے جس جاسوسی غبارے کو مار گرایا تھا اس پر چین نے موقف دیا تھا کہ یہ ایک نجی کمپنی کی ملکیت تھا جو موسمیاتی تبدیلیوں پر تحقیق کے لیے پرواز کر رہا تھا، لیکن دوسری طرف چین نے غبارے کو مار گرانے کو اپنی قومی سلامتی پر حملہ بھی قرار دیا تھا۔ ترکی اور شام میں آنے والے زلزلے کو ایک ہفتہ گزر گیا ہے، اس کے باوجود ریسکیو ادارے کے اہلکاروں کو ملبے تلے دبے افراد معجزانہ طور پر زندہ حالت میں مل رہے ہیں۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ ترکی اور شام میں آنے والے زلزلے کو ایک ہفتہ گزر گیا ہے، اس کے باوجود ریسکیو ادارے کے اہلکاروں کو ملبے تلے دبے افراد معجزانہ طور پر زندہ حالت میں مل رہے ہیں۔ ترکی اور شمال مغربی شام میں آنے والے زلزلے سے اموات کی تعداد 34,000 سے تجاوز کر گئی ہے۔ تباہ حال عمارتوں کے ملبے سے لاشوں اور زخمی افراد کو نکالنے کا سلسلہ تاحال جاری ہے۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کے مطابق ترکیہ میں ہلاکتوں کی تعداد 29,605 ہو گئی ہے، جبکہ شام میں 5,237 سے زائد افراد زندگی کی بازی ہار چکے ہیں۔ ترکیہ میں 140 گھنٹے بعد 7 ماہ کے بچے، 136 گھنٹے بعد 13 سال کی لڑکی اور ایک عمارت کے ملبے سے 70 سال کی ترک خاتون کو نکال لیا گیا ہے اور ایک ہفتے سے ریسکیو کا کام بلا تعطل جاری ہے۔ دوسری جانب ترکیہ پولیس نے عمارتوں کی ناقص تعمیرات میں ملوث افراد کے وارنٹ گرفتاری جاری کرتے ہوئے ٹھیکیداروں سمیت 12 افراد کو حراست میں لے لیا ہے، جبکہ مزید گرفتاریوں کی بھی توقع ہے۔ مسلسل اور انتھک محنت کے باوجود اب تک جو شے ریسکیو اہلکاروں کے حوصلوں کو پست ہونے نہیں دے رہی ہے وہ ملبے سے معجزانہ طور پر زندہ ملنے والے 9 مولودوں کی مسکراہٹ ہے۔ آج بھی ملبے سے 2 خواتین اور ایک شیر خوار بچے کو الگ الگ مقامات سے زندہ نکالا گیا۔ امدادی رضاکار جیسے ہی مایوس کن حالات میں زندگی کی کوئی رمق پاتے ہیں، ان کے جذبات توانا ہو جاتے ہیں اور وہ نئی قوت سے اپنے کام میں مگن ہو جاتے ہیں۔ تاحال درجنوں نومولود اور شیر خوار بچوں کو زندہ حالت میں نکالا گیا ہے۔ آج زندہ نکالی جانے والی ایک خاتون کی عمر 68 سال ہے۔ علاوہ ازیں ترکی اور آرمینیا کے درمیان سرحدی گزرگاہ 35 سالوں میں پہلی بار دوبارہ کھول دی گئی ہے تاکہ امداد کی آمد و رفت آسان بنائی جا سکے۔ قبل ازیں اقوام متحدہ کا کہنا تھا کہ شام میں زلزلے کے بعد 5.3 ملین تک لوگ بے گھر ہو سکتے ہیں، جبکہ ترکی اور شام میں تقریباً 9 لاکھ افراد کو فوری طور پر گرم خوراک کی ضرورت ہے۔ TNN ٹی وی کے نیوز بلیٹن میں فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TNN ٹی وی۔